बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उबर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज एक जो सबसे पहली हम आपको बताना चाह रहे हैं वो इमरान खान के एक अहम राब्ते से मुतल्लिक है, जो प्राइम मिनिस्टर का आज रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के साथ राब्ता हुआ है। इस मुलाकात के हवाले से जो अहम नुक्ते हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिसके ऊपर पाकिस्तान और रशिया ने आज पहली बार इत्तेफाक किया है। कल एक खबर मैंने आपको तापी जो गैस पाइपलाइन मंसूबा है जो तुर्कमानिस्तान से होता हुआ इंडिया की तरफ जाएगा उसके मुतालिक बात की थी, लेकिन आज रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन और प्राइम मिनिस्टर खान के दरमियान जो राब्ता हुआ है वो एक राब्ता जिसको आप मुलाकात कह लीजिए, वो बहुत सारी चीज़ों के ऊपर भारी साबित हुई है। अफगानिस्तान के तालिबान को बिलखुसूस आज डिस्कस किया गया है और प्राइम मिनिस्टर ने जो ट्वीट दो किए हैं मैं उसके मुतालिक भी फिर आपको बताऊंगा। और फिर बीजिंग मुलाकात से पहले जो अगले महीने विंटर ओलंपिक्स में होने जा रही है उससे पहले ये अहम टेलीफोनिक राब्ता कितना इम्पैक्ट रखता है और ये खित्ते के नए ब्लॉक्स के हवाले से कितना ज़रूरी है, ये तमाम डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर दूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचे। प्राइम मिनिस्टर खान ने लिखा क्या है? प्राइम मिनिस्टर खान ने आज ये लिखा कि उन्होंने जो व्लादिमीर पुतिन हैं जो रशियन प्रेसिडेंट हैं उनके साथ उनका टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। सबसे ज़्यादा टेलीफोनिक राब्ता जो है वो इस सिलसिले में उन्होंने ये कहा कि खासकर जो इस्लामोफोबिया है और दूसरा जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पे यानी आज़ादी इजहार राय के नाम पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी या तौहीन की जाती है, उसके ऊपर मगरिब के उस नैरेटिव से हट के व्लादिमीर पुतिन ने जो बात की कि आप इस बुनियाद के ऊपर किसी की उस मजहबी शख्सियत की तौहीन नहीं कर सकते, उस हवाले से उन्होंने कहा कि मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ, उसकी तारीफ़ करता हूँ। और दूसरे नंबर पे चल के उन्होंने ये कहा कि इससे मुसलमानों की ज़ाहिरी बात है जज्बात मजरूह होते हैं। उन जज्बात के मजरूह होने के हवाले से जो रशिया ने स्टैंड लिया है वो स्टैंड बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर इससे आगे प्राइम मिनिस्टर खान ने ये बात की कि जो तिजारत है, जो बायलैटरल ट्रेड दोनों ममालिक के दरमियान है, अगर आपको याद हो पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर डॉक्टर उमीद यूसुफ को भी हाल ही में रशिया ने होस्ट किया था। एक तवील अरसे के बाद दोनों ब्लॉक्स के अंदर इस किस्म की पेशरफ्त हमें देखने को मिली थी। उसकी वजह यह थी पाकिस्तान और रशिया के दरमियान ताल्लुकात में वो गर्मजोशी नहीं है। वो गर्मजोशी क्यों नहीं है? उसकी वजह यह है कि रशियंस जब यहाँ पे आए सोवियत यूनियन के दौर में, जब उन्होंने अफगानिस्तान के ऊपर हमला किया तो हमने उनको रोका। वो गर्म पानियों तक जाना चाहते थे, पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने उसके ऊपर काम किया और हम उसको अपने लिए एक बहुत बड़ा काम मानते थे। लेकिन वो बदला कौन सा था? वो बदला 1971 का था, जब 1971 के अंदर पाकिस्तान टूट रहा था तो हम तो अमरीकी बेड़े के इंतजार में रहे और अमरीकी बेड़ा कभी भी नहीं आया। लेकिन उसके मुकाबले में रशियंस ने वो ताबुन जो है वो दिया उनको इंडियंस को, उसके लिए पाकिस्तान को ज़ाहिर बात है हम दो लख्त हुए। उसका हमने जो बदला है वो 1979 वाले उस के अंदर जाके लिया। अब इस चीज़ को आगे बढ़ाते हुए एक तो तिजारत वाला मामला है, फिर बाहमी ताबुन को लेकर उन्होंने बात की है और जो क्रेमलिन जो सदारती ऑफिस है वहाँ का यानी रशिया का सदारती ऑफिस है उन्होंने भी इस सिलसिले में बात कर दी है। एक और जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो ये है कि हाई लेवल एक्सचेंज दोनों ममालिक जो हैं एक दूसरे से राब्ता करेंगे। ये सिर्फ एक्सचेंज इस हद तक नहीं है कि जिसको आप कहें कि इधर से डेलीगेशन जाए या उधर से डेलीगेशन जाए। आज प्राइम मिनिस्टर खान ने अपने ट्वीट के अंदर ये बताया है कि जनाब उन्होंने रशिया के प्रेसिडेंट को पाकिस्तान के दौरे की दावत दी है और पाकिस्तान के जो वजीर आजम हैं उन्होंने रशियन को यानी दोनों ममालिक के जो सरबराहान हैं उन्होंने एक दूसरे के हवाले से कहा है कि आप यहाँ पे तशरीफ लाएं। अब इस दौरे को लेके ये कितना सिग्निफिकेंट है, ये कितना इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को लेके आप ये देखिए कि जनाब इंटरनेशनल मीडिया इसको भरपूर कवरेज दे रहा है। BBC ने इसके ऊपर लिखा है और दीगर तमाम ग्रुपों ने भी इसके ऊपर लिखा है। गैस पाइपलाइन मंसूबे के मुतालिक मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो रशिया और पाकिस्तान है वो इस गैस पाइपलाइन मंसूबे को मुकम्मल करने जा रहे हैं और इस गैस पाइपलाइन मंसूबे को आगे बढ़ाएंगे। फिर अफगानिस्तान का क्राइसिस बहुत ज़्यादा है। मैंने आपको बताया था कि जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं वहाँ पे काज़िस्तान वाला मामला आपके सामने है। काज़िस्तान के अंदर तालिबान का नाम आया, उसके अलावा सेंट्रल एशियन स्टेट्स जो हैं वो बहुत इस वक्त अनरेस्ट है, एक उनके अंदर फ्रस्ट्रेशन है। उस फ्रस्ट्रेशन को कम करने के लिए वो क्या कर रहे हैं? उनका ख्याल ये है कि इस बॉर्डर के ऊपर हमें कुछ ऑपरेशन करना है। जिस तरह से ताजिकिस्तान उज़्बेकिस्तान को उस दिन मुल्ला याकूब साहब बड़े जज्बाती और जारहाना अंदाज में कह रहे थे कि आप हमें हमारे तैयारे वापस करें, आप तैयारे वापस नहीं करेंगे तो हमारी इस्तिताअत के मुताबिक हम आपके खिलाफ रिएक्ट करेंगे, हम आपके खिलाफ आपसे बदला लेंगे, आपकी इस कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। इससे वहाँ पे एक ज़रूर सिचुएशन ख़राब है जिसको तालिबान के हवाले से कहा जा सकता है। और फिर दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि बाइडन जो है
انہوں نے کال نہیں کی، اور اس بائیڈن نے جب تک کال نہیں کی تو اس کے مقابلے میں ایک بلاک کھڑا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ میں اس کی بلاک کی آپ کو مثال یہ دینا چاہتا ہوں کہ جو چین کے وزیر خارجہ ہیں ان سے ابھی ملاقات ہوئی ہے، کن کی ملاقات ہوئی ہے؟ ایران کے وزیر خارجہ کی ملاقات ہوئی ہے، اور انہوں نے وہاں پہ جو 25 سال کی اگریمنٹ ہے اس کی امپلیمنٹیشن کی بات کی ہے، اس چیز کو آگے لے کے بڑھنے کی بات کی ہے۔ اب جو ایرانی ہیں وہ ایرانی کون ہیں؟ ایرانی امریکن مخالف ہیں، امریکی بلاک ہے۔ پاکستان کون ہے؟ پاکستان کے ساتھ بھی امریکیوں کے ساتھ نہیں بن رہی۔ چائنا اور جو رشیا ہے وہ اپنے ایک نئی چیز لے کے کھڑے ہو رہے ہیں، اور وہ اس چیز کے مقابلے میں بالکل کھڑے ہیں اس چیز کو لے کے۔ اب اس ساری صورتحال کو آج افغانستان کے اندر جہاں پہ ان کے رویے کے اوپر بات کی گئی ہے، ظاہری بات ہے پاکستان باڑھ کا معاملہ ہے، دوسری چیز کے آگے لے کے افغانستان کی عوام کے جو اثاثے ہیں وہ ان کے حوالے کرنے کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے۔ لیکن اس ساری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ سے جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ ان دونوں رہنماؤں نے ایک دوسرے سے کلوز کانٹیکٹس یعنی مسلسل رابطے رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگلے مہینے جو ہے وہ بیجنگ کے اندر، جس کو ونٹر اولمپکس کہتے ہیں، ونٹر اولمپکس کے اندر یہ ملاقات ہونے جا رہی ہے، اور ونٹر اولمپکس کے اندر اس ملاقات سے پہلے یہ رابطہ ہونا بڑا معنی رکھتا ہے۔ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ اس کا امپیکٹ یہ ہوگا کہ وہ بلاک جو پہلے ہمیں خبروں کی حد تک، آرٹیکلز کی حد تک، ان چیزوں تک نظر آ رہا تھا، وہ ہمیں اب پرومیننٹ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اس بلاک کو امریکنز کے مقابلے میں جو پاکستان، میں اس کی مثال دینا چاہتا ہوں، ابھی دسمبر کے مہینے میں ایک ڈیموکریسی سمٹ امریکہ نے ہوسٹ کی، اور اس سمٹ کے اندر پاکستان کو انوائٹ کیا گیا تھا، لیکن چونکہ چائنا کو انوائٹ نہیں کیا گیا تھا، چونکہ رشیا کو انوائٹ نہیں کیا گیا تھا، چونکہ ٹرکی کو انوائٹ نہیں کیا گیا تھا، اور اس کے جواب میں پاکستان نے کیا کیا؟ پاکستان نے اس انویٹیشن کو اوپر نہیں کیا۔ پاکستان نے کہا ہم امریکہ کے ساتھ تعاون تو ضرور کرنا چاہتے ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہم اس موقع پہ شرکت کریں۔ تو یہ پہلا موقع تھا جب پاکستان نے اس بلاک کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا اس مقابلے میں۔ تو اب اس بلاک کے ہمیں خد و خال واضح نظر آنا شروع ہو گئے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے آپ نے اکوس بنایا، آپ نے کوارڈ بنایا، جس میں آپ نے انڈیا کو انٹرٹین کیا، اور اس بار جو ولادیمیر پوٹن جب آئے انڈیا تو چند گھنٹوں کے اوپر 4 5 6 گھنٹے ٹوٹل بنتے تھے، لیکن اب پاکستان کے ساتھ پہلے وہ کانٹیکٹ کر رہے ہیں، اس کے بعد ملاقات ہوگی، اور آپ کو میں پھر یاد دلانا چاہتا ہوں اگست اور ستمبر کے مہینے میں 2 بار ایسا ہوا تھا کہ ان دونوں رہنماؤں کے درمیان رابطے ہوئے تھے۔ اس کے بعد یہ کلوز کانٹیکٹس ہونا اس خطے کی قسمت بدلے گا۔ پھر پاکستان کے لیے اس میں اچھی بات یہ ہے ہم نے ماضی کے اندر صرف امریکنز کے ساتھ کھیلے، اور ایک ہی چیز کے اندر جو ہے وہ ہم نے ایک ہی باسکٹ کے اندر سارے انڈے ڈالے، لیکن اس بار ہم ایک بیلنس پالیسی کرنا چاہتے ہیں۔ اس بیلنس پالیسی کا فائدہ یہ ہوگا کہ ان کو ضرورت ہے یہاں پہ اور ہمیں ضرورت ہے اوورآل، اس کا فائدہ ہوگا۔ یہ تمام چیزیں پاکستان کے لیے، ایک تو ٹریڈ بڑھانا بہت ضروری ہے، پاکستان کے پاس جو آلٹرنیٹ پاور کوریڈور ہے وہ ہونا ضروری ہے، اور پھر یہ ہے ہمارے اوپر جو امریکن پریشر ہے، پھر ہمارے چائنیز دوست اس کے اندر بہت رول پلے کر رہے ہیں۔ یہ ساری صورتحال ہے جس کو آپ ایک خوشخبری کہہ سکتے ہیں، جس کو پاکستان کے لیے اچھی چیزیں کہہ سکتے ہیں، پازیٹیو چیزیں کہہ سکتے ہیں، جس کا ظاہری بات ہے ایک امپیکٹ نظر آئے گا۔ اور یہ ملاقات سے پہلے رابطہ ہونا اس بات کا انڈیکیٹر ہے کہ ہم تو ملاقات کے لیے انٹرسٹڈ ہیں ہی ہیں، لیکن رشین اس سے زیادہ کہیں انٹرسٹڈ ہیں، جس کا ظاہری بات ہے انڈیا کے اندر، تل ابیب کے اندر، امریکہ کے اندر اس کو فیل کیا جا رہا ہے۔ مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کو فالو کر سکتے ہیں، میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی اس باتوں کا بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔